अस्सलाम वालेकुम। टुडे विद शाहीन से मैं हूँ सैयद शाहीन अब्दुल्ला। तकलीफ कभी खालिक के ख़िलाफ़ नहीं जाती है। जो जिसकी तकलीफ होती है उसका अक्स उसमें आता रहता है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हम ज़िंदगी में हमें जिनसे वास्ता पड़ता है या जिन्हें हम जानते हैं, तो जिसकी जो तकलीफ़ होती है ना, वो तकलीफ़ अपने खालिक के ख़िलाफ़ नहीं जाती है। तहरीक पाकिस्तान के हवाले से अगर हम बात करें तो तहरीक पाकिस्तान बुनियादी तौर पे यूँ समझ लीजिए कि अंग्रेज़ों की एक कॉन्स्पिरेसी थी जो हिंदुओं के साथ मिलकर उन्होंने मुसलमानाने हिंद के ख़िलाफ़ रचाई थी। किस तरह से कैसे अगर देखा जाए तो 10 से 15 लाख लोगों के जानों के नजराने के सिले में बनने वाले इस पाकिस्तान का बुनियादी जो यूँ कह लीजिए कि बुनियादी जो मंसूबा था वो कब, कैसे और कहाँ बना। जी अली अलाना की किताब आवर फ्रीडम फाइटर को अगर हम पढ़ते हैं तो बहुत सारी चीज़ें आश्कार होती हैं, और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की किताब इंडिया विंस फ्रीडम को देखते हैं तो जो मौजूदा हालात हैं हमारे इस मुल्क के, वो उनकी निशानदेही बहुत साल पहले की जा चुकी है। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने कहा मुसलमानाने हिंद जो पतंग उड़ा रहे हैं वो उड़ के किसके आंगन में गिरे, किसको खबर। बात सही थी। मुसलमानाने हिंद ने जो पतंग उड़ाई वो कट के जब एक बड़े सूबे में गिरती है तो वो उसका बेनिफिशरी जो है, चूँकि बड़ा सूबा होता है तो उस सूबे के मुखालफत में तीनों सूबे इकट्ठे भी हो जाते हैं। और देखें ये सब चीज़ें बहरहाल किताबी बातें हैं कि हमने क्या किया या हमारे अजदाद ने क्या किया। बात यह है कि मौजूदा हालात हमारे अजदाद के फ़ैसले के हिसाब से हमारे लिए कितने कारगर और कितने कारामद हैं। हमारे अजदाद ने जो फ़ैसला किया, अपनी जायदादें, अपनी ज़िम्मेदारियाँ, अपनी असासे अपने अजदाद की क़ब्रों को छोड़ के पाकिस्तान में आए, और उसके बाद 40-45 सालों के बाद उनकी अगली नस्ल को पाकिस्तान ने क्या दिया। मैं ज़बान से नहीं कहूँगा, हर शख्स जानता है कि पाकिस्तान में उर्दू बोलने वालों की क्या हैसियत रह गई है, और ख़ुसूसन सिंध में। अच्छा, इसकी बड़ी वजह भी हम खुद हैं, कोई और नहीं है। इसकी ये जो हमारा मुआशी कत्लेआम हो रहा है, ये जो हमारा समाजी कत्लेआम हो रहा है, ना हमारा घर महफूज है, ना हमारे बच्चे महफूज हैं, ना हम महफूज हैं, इसकी वजह भी हम खुद हैं। हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सन 2002 से लेकर 2010 तक एक इख्तियार, एक ताकत दी, उर्दू ज़बान को एक इज़्ज़त, एक मुकाम दिया, लेकिन हमने आपस के इंतशार में उसको तबाह व बर्बाद कर दिया, और अब तीसरे दर्जे के शहरी हम बन गए। देखिए, हमारी बदनसीबी कह लें या ला इल्मी कह लें या लाअक़ली कह लें कि हमने अक़ल का इस्तेमाल नहीं किया। हमने अक़ल का इस्तेमाल नहीं किया और सिंधु देश बना के प्लेट में सिंध को दे दिया, सिंधी नेशनलिस्टों को दे दिया। आज सिंध और वफाक के दरमियान जो रस्साकशी है, क्या कोई बैरूनी क़ुव्वत या हिंदुस्तान इस रस्साकशी का फ़ायदा नहीं उठाएगा? यकीनन उठा सकता है। बिल्कुल ये वही हालात पैदा किए थे जो 71 से पहले बांग्लादेश में पैदा किए थे, बंगालियों और नॉन बंगालियों को लड़ाने। यहाँ सिंधी और नॉन सिंधियों को उसी तरह से लड़ाया जा रहा है। क्या जिस तरह से कलकत्ता का बॉर्डर हिंदुस्तान के काम आया था, क्या ये खोखरा पार का, मुनाबाव का बॉर्डर हिंदुस्तान के काम नहीं आएगा? डेफिनेटली आएगा। तो जो इंटेलेक्चुअल और दानिश्वर हैं वो इन चीज़ों को हाईलाइट नहीं करा रहे हैं। अल्टीमेट डेस्टिनी है कि हुकूमत पाकिस्तान वफाक के पास इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है कि जैसे 1985-86 में सिंध को 2 कौमियतों में तकसीम किया गया था, सिंधी रूरल और सिंधी शहरी, सिंधी यानी दही और सिंध शहरी। तो जब तक आप ऐसा नहीं करेंगे आपका सिंध महफूज नहीं है। किसी भी वक्त शोरिश का शिकार होकर, किसी भी वक्त बैरूनी क़ुव्वतों की वजह कर सिंध के साथ कुछ भी हो सकता है। अल्लाह मेरी ज़बान को किसी भी तरह से पूरा ना करे, लेकिन जो सियासी जो सिनेरियो है, जो पॉलिटिकल सिनेरियो है, वो इसी तरफ जा रहे हैं।
اچھا، اس کی وجہ یہ ہے کہ بحیثیت پاکستان سے مخلص لوگ ہمارے سیاستدانوں میں بالکل بھی نہیں ہیں۔ ہمارے سیاستدانوں میں وہ لوگ ہیں جن کا ایک کرمنل ایٹیٹیوڈ ہے، جن کا ایک کرمنل بیک گراؤنڈ ہے، یا جن کے کرمنل عزائم ہیں۔ وہ اس ملک کے شہریوں کو شہری نہیں سمجھتے ہیں، وہ اس ملک کی دولت کو اپنے باپ کی جاگیر سمجھتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں جی میں سندھ کے فلاں خاندان میں پیدا ہوا ہوں، پورا سندھ میرا ہے۔ حالانکہ ان کو ان کی تعلیم سے، جنرل نالج سے، یعنی جو کم فہمی ہے اس پہ ہمیں ہنسی آتی ہے۔ تاریخ اٹھا کر کے دیکھیں، کراچی کبھی بھی سندھ کا حصہ نہیں تھا۔ کراچی شروع سے ہی سندھ بامبے کی راجدھانی کا حصہ تھا، لیکن جب یہ 1964 میں نواب باولپور کو پنجاب میں اور کراچی کو سندھ میں ذوالفقار علی بھٹو نے شامل کروایا۔ وفاق نے ابھی تک سندھ کے مسئلے کو سیریس نہیں لیا ہے۔ جنرل اختر عبد الرحمن نے 1985-86 میں سیریس لیا تھا اور سندھ کو 2 قوتوں میں تقسیم کر دیا تھا، لہذا سندھو دیش کا وہ کانسیپٹ جو ہے وہ بالکل دفن ہو گیا تھا۔ اب دوبارہ سے اختیارات، حکومت، مشنری، ساری چیزیں نیشنلسٹوں کے پاس چلی گئی ہے، تو اب سندھو دیش دوبارہ سے سر اٹھانے لگا۔ اور کسی بھی وقت وفاق اگر کوئی ان کی رائلٹی یا کسی بھی چیز کے معاملے میں انٹرسٹ کرے گا تو یہ سندھو دیش کا پرچم سندھ سیکریٹریٹ پہ لگا دے گا۔ اچھا، ان تمام چیزوں کی وجہ کیا ہے؟ ہماری لیک آف کریڈیبلٹی، یا ہمارے معاملات کی نافہمی، یا ہماری خود پرستی، یا اپنی ذاتی، اپنا جیب پورا ہو گیا، اپنا کام پورا ہو گیا، جہنم میں جائے پاکستان اور جہنم میں جائے قومیت۔ تو یہ جب تک ہمارا نظریہ ختم نہیں ہوگا، جب تک ہم اس سوچ کو ختم نہیں کریں گے، تو اس وقت تک ہم کیسے پاکستان کی حفاظت کر سکتے ہیں؟ دیکھیں، 2 قومیتیں ہیں جن کا انٹرسٹ وفاق پاکستان یا سالمیت پاکستان سے انٹیکٹ ہے، یا یوں کہہ لیجیے کہ جن کا جینا مرنا یا جن کی سروائیول جو ہے پاکستان کی بقا کے ساتھ ہے۔ ایک اردو اسپیکنگ کمیونٹی جو کہ اپنا جدی پشتی جائیدادیں چھوڑ کر آ گئے ہیں، اب اس پاکستان کے علاوہ ان کے پاس کچھ نہیں، اور ایک پنجاب کی آبادی اس ملک کی آبادی کی 66% ہے، اور بلکہ اب تو 70% ہو گئی ہے، اور وہ سارا کا سارا ان کا دار و مدار کلٹیویشن پہ ہے یا سپاہ گری فوج میں۔ اگر یہ دونوں شعبے ان کے ہاتھ سے چلے جاتے ہیں تو پھر ان کے پاس کیا بچا؟ تو وفاق کو تھوڑا سا عقل اور دانش سے کام لیتے ہوئے سندھ کے مسئلے کو حل کرنا چاہیے۔ سندھ فرام ویری باٹم ٹو ویری ٹاپ کرپشن کی دلدل میں پھنسا ہوا ہے، بالکل نچلی سطح پہ بھی دیکھیں۔ اچھا، دوسری ایک بہت بڑی بات یہ ہے کہ پوری دنیا میں، پورے پاکستان میں میٹروپولیٹن سسٹم رائج ہے۔ آپ کیا 1974 کا پارلیمنٹری BD سسٹم رائج ہے جہاں کونسلر کو اختیار ہوتا ہے۔ اچھا، دوسری چیز، فیبریکیٹڈ گورنمنٹ نے فیبریکیٹڈ یونین بنائی اور اس کے اوپر ایک اپنی مرضی کا جو ہے نا ایڈمنسٹریٹر نامنیٹ کر دیا جو سندھ بیوروکریسی کا۔ کیا پنجاب میں بیوروکریسی سے سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کو آزاد نہیں کیا گیا؟ کیا پنجاب میں بلدیاتی ادارے جو ہیں نا ان کو منتخب نہیں کیا گیا؟ کیا ان کے اوپر سے پابندیاں ہٹا دی گئیں؟ ابھی 3 یوم پہلے تمام ایڈمنسٹریٹر کو ہٹا کر کے ناظمین کو موقع دیا گیا کہ وہ آ کے اپنے معاملہ سنبھالیں۔ اچھا، گراس روٹ لیول پہ جب تک اختیارات نہیں جائیں گے اس وقت تک آپ کچھ نہیں کر سکتے۔ تو میں اپنے پروگراموں کے ذریعے جو اویئرنیس دینا چاہتا ہوں، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ارباب اختیار سندھ کے مسئلے کو غور سے دیکھیں کہ کہاں کہاں خرابیاں کس کی وجہ کر پیدا ہو رہی ہیں۔ ٹوڈے وتھ شاہین سے شاہین عبداللہ کو اجازت۔